में प्रोग्राम था, उसके अंदर जो चीफ जस्टिस मौजूदा हैं उन्होंने बड़े अच्छे तरीके से अल्फाज अदा किए हैं, वो भी कौम को समझ नहीं आ रहे। जरा ओवरसीज पाकिस्तानी को इसके ऊपर भी जरा समझाएं कि वो कह रहे हैं कि अदलिया से आज तक किसी ने किसी दबाव पे फैसला नहीं लिया, अदलिया आज़ाद है, मीडिया आज़ाद है। छोटी सी मिसाल उसकी ये है कि उनकी अपनी स्पीच जो है वो 9 बजे के चैनल सब पे चल रही थी और अली अहमद कुर्द साहब की स्पीच गैप थी। तो क्या लगता है आपको सर, अदलिया और मीडिया आज़ाद है? फिर सर उनकी गुफ्तगू को किस नज़र से देखते हैं आप? कतन नहीं, ना अदलिया आज़ाद है ना मीडिया आज़ाद है। उनकी तकरीर के जवाब में मैं कहना चाहता हूँ जी कि मौलवी तमीज़ुद्दीन केस से लेके भुट्टो साहब के केस से लेकर के मोहतरम नवाज शरीफ साहब के केस तक का सफ़र देखें, इसमें चलें। आप बताएं कि भुट्टो साहब को सही फांसी हुई थी तो उनके अपने बेंच के लोग कहते हैं नहीं, सही फांसी नहीं दी थी, हम पे बड़ा दबाव था। मुशर्रफ साहब सही बाहर गए तो मुशर्रफ साहब कहते नहीं जी, मुझे तो राहिल शरीफ ने अदालत के ऊपर प्रेशर डाल के बाहर करवाया। जी इसी तरह से मैं और आप बाहर के लोग हैं। ये वाकया होने से बहुत पहले, इस जजमेंट आने से भी पहले, जनाब शौकत सिद्दीकी जो उनके अपने बेंच के आदमी थे, हमारे पार्टी के नहीं थे, कोई सहाफ़ी नहीं थे, उन्होंने जो रावलपिंडी बार में खिताब किया, क्या उनकी उस खिताब का तहकीक हुआ कि उन्होंने क्या बोला था? उस पर इंक्वायरी होनी चाहिए। क्या उनकी जो अपील थी, उनकी जो एफिडेविट थी, उस पर कोई बातचीत हुई? ना कि उनको नौकरी से बर्खास्त कर दिया गया। फिर शमीम साहब के चलो अतर मेनुल्लाह साहब ने आज खुद नोटिस ले लिया है, मगर अरशद मलिक को आपने नौकरी से तो बर्खास्त कर दिया, मगर जो उसने वीडियो जारी किया था या उससे वीडियो जारी करवाया गया था या वीडियो जारी हुआ था, क्या उस वीडियो की आप फोरेंसिक करवाया? क्या आपने उसको नौकरी से तो निकाल दिया, आपने नौकरी से निकाला, वो दुनिया से चला गया। फिर आप देखें, हामिद खान साहब से पूछे, वो वकील थे जनाब वकार सेठ साहब के, वो कहते हैं कि 6 महीने तक वकार सेठ की सीनियरिटी थी सुप्रीम कोर्ट में आने की। उन्होंने अपील फाइल किया हुआ था एज ए जज, एज ए चीफ जस्टिस ऑफ केपी के हाई कोर्ट, कि मेरी सीनियरिटी, आई शुड बी एलिवेटेड एज जज ऑफ द सुप्रीम कोर्ट। आज तक उनके केस में सुनवाई नहीं हुई। क्यों नहीं हुई? गुलजार साहब ही चीफ जस्टिस थे ना। अगर आप वकार सेठ को, शौकत सिद्दीकी को और अरशद मलिक को इंसाफ नहीं दे सकते हैं, तो फिर कहाँ से आज़ाद और खुद मुख्तार है? बिल्कुल। किसके इमा पे वकार सेठ का मुकदमा नहीं लगा? किसके इमा पे शौकत सिद्दीकी आज 4 साल से इंतजार कर रहे हैं? किसके में? बार बार वो अर्जेंट एप्लीकेशन देते हैं, बार बार वो कहते हैं कि मैं रिटायर होने वाला हूँ। अब तो वो एक सीनियर सिटीजन है, उसी नाते लगा देते। ऐसा तो नहीं हुआ। तो ये सारी इस बात के, मैं तो नहीं कह रहा हूँ, ये तो मुबैना। अच्छा, कुछ लोगों ने मुझे कहा कि जनाबे वाला आप मलक कयूम को भूल गए। मैंने कहा नहीं भूला। तो मलक कयूम के केस में क्या हुआ? जब ये इल्ज़ाम लगा मलक कयूम वाले इशू पे, तो फौरी तौर पे जो बेंच थी वो उस केस को सेट असाइड कर दिया और मलक कयूम के फैसले को रद्द कर दिया। तो क्या नवाज शरीफ के इसमें ऐसा हुआ? क्या इस ऑडियो लीक होने के बाद तो होना चाहिए था ब्रेकिंग न्यूज के नवाज शरीफ पे कायम मुकदमात खत्म कर दिए गए, इकामा में निकालना मुनासिब ना था और उनके खिलाफ कोई सबूत नहीं थी। जजों ने भी कहा ना कोई किकबैक है, ना कोई करप्शन है। अब कोई डेफिनेशन मुझे दे कि इकामा रखना क्या गैर आईनी है, गैर कानूनी, ये सिर्फ मुझे बता दे। इकामा माने एक परमानेंट वीजा कहते हैं। इकामा कहते हैं परमानेंट वीजे को, कि जो लोग वहां मुसलसल और मुतवातिर से आ जा सके उनको इकामा कहते हैं। जैसे अमेरिका में ग्रीन कार्ड है, वीजा सर, वीजा सिंपल लोगों ने दिया हुआ है। बिल्कुल। तो क्या हमारे आइन के किसी शिक में ताहिर साहब आप बता सकते हैं कि इकामा इज ए जुर्म? नो। तो अब इस बात का फैसला हो जाना चाहिए। देखिए, मेरी रोजी रोटी भी अदालत से है जी, और अब यकीन जाने इसी अदालतों के चक्कर में हम जेल भी गए। मुशर्रफ दौर में हमने सख्तियां भी बर्दाश्त की, घरों पे छापे भी पड़े, मेरे घर पे गोली भी चली। वो अल्लाह ने करम किया, बच गए, आके बस्ट मार के चले गए मुशर्रफ साहब के दौर में।
تو ہم نے اس عدلیہ کو آزاد اس لیے کیا تھا، چلو مجھے انصاف نہ دو، مجھے سزا دے دیں آپ، ٹھیک ہے، مگر پاکستان کے جو 22 کروڑ لوگ ہیں ان کو تو انصاف ملنا چاہیے نا، ان کا حق ہے نا، وہ اللہ کے بعد آپ پہ بھروسہ کرتے ہیں نا، اور آپ جو حلف اٹھاتے ہیں اس پہ چلنا چاہیے نا آپ کو۔ تاریخ کے ردی کے ٹوکری میں اور تاریخ کے گٹر میں کیوں گرنا چاہتے ہیں؟ قوم آپ کے لیے نکلتی ہے، وکلا آپ کے لیے کھڑے ہوتے ہیں، صحافی آپ کو سر پہ چڑھا لیتے ہیں، 24 گھنٹہ کوریج دیتے ہیں آپ کو، صحافی، میڈیا، جی وکیل اپنی جان سے کھیل جاتے ہیں، 1-2 وکیل نہیں گئے۔ اسلام آباد میں جو بم دھماکہ ہوا تھا اس میں جو وکلا اللہ کو پیارے ہوئے، وہ کیا اپنی ذات کے لیے ہوئے تھے؟ نہیں، وہ ایک آزاد خود مختار عدلیہ کے لیے ہوئے تھے۔ کراچی میں جو وکلا قتل ہوئے بالکل، مئی میں، کون سا میں تھا، 9 میں یا 13 میں، آپ کو یاد ہے؟ 2009 میں غالباً سر۔ جی، تو مئی کے مہینے میں 12 مئی کو جو کراچی کے وکلا اور کراچی کے عام شہری اور پولیٹیکل ایکٹیوسٹ اور جرنلسٹ جو انہوں نے قربانیاں دی، وہ اپنی ذات کے لیے تھی، کوئی پلاٹ کے لیے تھی کہ مجھے پلاٹ دیا جائے، میری انکریمنٹ کی جائے، میری تنخواہ بڑھائی جائے، مجھے مراد دیا، نہیں، آپ کے تحفظ کے لیے تھی، آپ کی عزت کے لیے تھی، آپ کے وقار کے لیے تھی۔ بدلے میں کیا ملا ہمیں؟ بدلے میں کیا ملا؟ کچھ بھی نہیں۔ میں سوچنے سے قاصر ہوں کہ شوکت صدیقی کو آپ نے وقار سیٹ کی اپلیکیشن آپ نہیں لگائی۔ مجھے جب سزا دی گئی تو ایک کوہاٹ کے سیشن جج تھے، انہوں نے ایک بہت آرٹیکل لکھا اور انہوں نے کہا یہ کنٹمپٹ میں نہیں ہوتا ہے، سزا ہو ہی نہیں سکتی۔ آصف سعید خدا نے، آپ دیکھ لیجئے گا، ڈان میں اور جنگ میں یہ پبلش ہوا ہے، اسی دن احمد نورانی اور میر شکیل کا بھی کیس تھا، اور 12 انہوں نے کہا کہ معافی مانگ لیں، انہوں نے کہا ہم معافی نہیں مانگتے۔ میرے وکیل مرتضیٰ صاحب کو بہت پریشر ڈالا گیا، میرے گھر سے پیغام دلوایا گیا، کہ میرے گھر کو پیغام دلایا گیا کہ بھائی آپ ہم اس کو پروسیڈ نہیں کرنا چاہتے ہیں، وی وانٹ ٹو فنش دس کیس۔ اور پھر دھوکا، میرے وکیل صاحب نے لے لیا معافی نامہ اور آپ نے کہا کہ دھوکا۔ یہ اس طرح سے دیکھیے، اس طرح سے معاملات ملک، نہیں اس چل طرح سکتے، سے بالکل ملک کے اور ایسے۔ عدالتوں کے وقار مجروح ہوتا ہے۔ جی سر، تو ان کو آصف سعید کھوسہ جی صاحب نے جی یہ مہربانی کی تھی، آصف سعید کھوسہ صاحب نے ججمنٹ دیا تھا، نواز شریف صاحب کا بھی، ہم سب کا۔ اور دیکھیے، عزت دل سے ہوتی، کرائی جاتی ہے، الفاظ سے عزت نہیں ہوتی۔ اگر عزت نہ کرنی ہوتی تو کراچی سے 2 بار مار کھاتے ہوئے، اپنے جیب پہ بوجھ ڈالتے ہوئے، اپنے بچوں کی روٹی نوالے چھینتے ہوئے ہم لوگ کیوں کرتے لانگ مارچ؟ اگر آپ کی وقار اور آپ کی عزت ہمیں عزیز نہ ہوتی، اگر عدالت کی وقار اور عزت ہمیں عزیز نہ ہوتی تو ہم کیوں کھڑے ہوتے عامریت کے خلاف؟ ہمیں عزیز تھی، ہمیں بھی تھی، میڈیا کو بھی تھی، پاکستان کے عوام کو بھی تھی، ہم آپ کی عزت کرتے تھے، کرتے ہیں اور کرنا چاہتے ہیں، مگر ہر غلط چیز کی ہم عزت اور آپ کی ہاں میں ہاں نہیں ملا سکتے۔ نہیں ملا سکتے۔ آپ نے نواز شریف کو سزا نہیں دی، آپ نے پاکستان کے معیشت کو سزا دی، پاکستان کی ترقی کو سزا دی، پاکستان کی سول سوسائٹی کو سزا دی، پاکستان کی پارلیمنٹ کو سزا دی، پاکستان کی جمہور کو سزا دی، پاکستان کے آئین کو سزا دی، پاکستان کے جوڈیشل سسٹم کو آپ نے جام کر دیا، جس کی قیمت آج ہم ادا کر رہے ہیں۔ نواز شریف نہیں، 22 کروڑ لوگ قیمت ادا کر رہے ہیں۔ بالکل ایسی ہے سر، بالکل اللہ پاک کی ذات ان کو ہدایت